आम इंतखाबात की तारीख के लिए सदर मुमलिकत आरिफ अलवी का चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा को खत। मुलाकात की दावत। खत में कहा गया कि सदर मुमलिकत ने 9 अगस्त को वजीर आजम के मशवरे पर कौमी असम्बली को तहलील किया। असम्बली की तहलील के बाद 90 रोज में इलेक्शन की तारीख देना आईनी जिम्मेदारी है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर को मुलाकात के लिए मदऊ किया जाता है ताकि आम इंतखाबात के लिए मुनासिब तारीख तय की जा सके। उधर चीफ इलेक्शन कमिश्नर सदर मुमलिकत से मुलाकात करेंगे या नहीं, फैसले के लिए आज इलेक्शन कमीशन का इजलास तलब कर लिया गया। इलेक्शन कमीशन में आम इंतखाबात के लिए मुशावरती अमल शुरू। इलेक्शन कमीशन का तमाम सियासी जमातों को दावतनामा इरसाल। चेयरमैन पीटीआई या उनके नुमाइंदे और सरबराह जेयूआई मौलाना फजलुर रहमान को आज बुला लिया गया। शहबाज शरीफ को 25 अगस्त और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी को 29 अगस्त का दावतनामा भेजा गया। तहरीक इंसाफ का 3 रुकनी वफद आज इलेक्शन कमीशन जाएगा। वफद में अली जफर, उमैर नियाजी, नियाजुल्लाह नियाजी शामिल। उधर मुस्लिम लीग नून ने इलेक्शन कमीशन से मुशावरत के लिए 7 रुकनी कमेटी बना दी। कमेटी में एहसन इकबाल, सेनेटर आजम नसीर तारड़, जाहिद हामिद, राना सनाउल्लाह, ख्वाजा साद रफीक, अमीर मुकाम और अताउल्लाह तारड़ शामिल। चेयरमैन पीटीआई को रिलीफ मिलेगा या नहीं? इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तोशाखाना में सजा के खिलाफ अपील की समाअत आज होगी। चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी पर मुश्तमिल डिवीजनल बेंच अपील की समाअत करेगा। उधर सुप्रीम कोर्ट ने अपने तहरीरी हुक्मनामे में कहा कि तोशाखाना केस में ट्रायल कोर्ट ने बज़ाहिर हाई कोर्ट की हुक्म अदूली की। चेयरमैन पीटीआई 5 अगस्त से जेल में हैं। हाई कोर्ट अपीलों पर पहले फैसला करे। सजा मुअत्तली की अपील हाई कोर्ट में आज समाअत के लिए मुकर्रर है। हाई कोर्ट के फैसले का इंतजार करना मुनासिब है। तोशाखाना केस में सजा बादियों नजर में गलत है। चेयरमैन पीटीआई की तो सुना ही नहीं गया। इलेक्शन कमीशन ताखीरी हरबे इस्तेमाल करेगा तो हम फौरी रिहाई का हुक्म देंगे। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के रिमार्क्स। कहा, पहली बात ये साबित हुई कि मुलजिम को हक दिफा नहीं दिया गया। दूसरी बात ये साबित हुई कि रिमांड ऑर्डर के अगले ही दिन सजा देकर मुलजिम को जेल भेज दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तोशाखाना का 7 दिन में फैसला करने का कहा और ट्रायल कोर्ट ने एक ही दिन में फैसला कर दिया। ट्रायल कोर्ट ने जल्दबाजी में फैसला किया। मामला हाई कोर्ट में है, इसलिए दाखिलत नहीं कर रहे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहले अपील सुने, हम दोबारा केस सुनेंगे। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने रिमार्क्स दिए। ट्रायल कोर्ट से मुकदमा खत्म हो चुका, अब किसको रिमांड किया जा सकता है? मौजूदा केस का सजा के खिलाफ मरकजी अपील पर क्या असर होगा? वकील लतीफ खोसा ने कहा, अदालत को घड़ी की सुइयां वापस पहले वाली पोजीशन पर लाना होंगी। चीफ जस्टिस ने रिमार्क दिए, हर मर्तबा गलत बुनियाद पर बनाई गई इमारत नहीं गिराई जा सकती। साबिक चीफ जस्टिस मुझे दीवार से लगाने में लगे रहे। मौजूदा चीफ जस्टिस चेयरमैन पीटीआई को बचाने के लिए सरगर्म हैं। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ की लंदन में गुफ्तगू। बोले कि सुप्रीम कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस साहिबान के बारे में अंदर से गवाहियां आ रही हैं। चेयरमैन पीटीआई के लिए चीफ जस्टिस अपने करियर को दांव पर लगा रहे हैं। मरियम नवाज का चीफ जस्टिस पर चेयरमैन पीटीआई की वकालत का इल्जाम। ट्विटर पैगाम में लिखा कि चीफ जस्टिस का चेयरमैन पीटीआई की वकालत करना चेयरमैन को अच्छा नहीं बना सकता। ऐसा करने से चीफ जस्टिस का अपना तासुर खराब होगा। जब चीफ जस्टिस ने फैसला ही सुना दिया तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले का इंतजार क्यों है? खारजियों के लिए खुला पैगाम है कि वो हमारे साथ लड़ाई नहीं लड़ सकते। इंतहा पसंदी और अदम बर्दाश्त से लड़ेंगे। गलत फहमी में ना रहें कि हम थकावट का शिकार हो जाएंगे। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का दहशतगर्दों के खिलाफ जंग जारी रखने का ऐलान। कहते हैं 1,24,000 अंबिया में से किसी एक ने भी खुदकुश हमलों की हिमायत नहीं की। हमारी फौज के जवान तनख्वाह के लिए नहीं लड़ते। उन्हें मालूम है कि अल्लाह के यहाँ उनके लिए क्या इनाम है। हम जवानों को तनख्वाहें नहीं, एहतराम देते हैं। हम अपने वसाइल से ये जंग लड़ रहे हैं और अपनी मेहनत से ये जंग जीतेंगे। मजीद बोले, चेयरलिफ्ट में फंसे बच्चों ने कौम को मुत्तहिद होने का पैगाम दिया। हम इस बहस में नहीं पड़ सकते कि बटग्राम में बच्चों को किसने बचाया। दहशतगर्दों, सहूलतकारों और साथियों को सरेंडर करना होगा। पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने वालों को नहीं छोड़ा जाएगा। दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों का पीछा करेंगे। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की जनूबी वजीरिस्तान में फौजी अफसरान और जवानों से गुफ्तगू। बोले कि शहदा हमारा फख्र हैं, शहदा की कुर्बानियां रायगा नहीं जाएंगी। पाकिस्तान में मुकम्मल अमन और इस्तेहकाम आएगा।
سپہ سالار کو سیکیورٹی کی صورتحال پر بریفنگ، آرمی چیف نے جوانوں کے عزم اور حوصلے کی تعریف کی۔ چیئرمین پی ٹی آئی کا چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے خلاف سپریم کورٹ سے رجوع، درخواست میں موقف اختیار کیا کہ چیف جسٹس عامر فاروق کے میرے خلاف تعصب کے ٹھوس شواہد موجود ہیں، مجھے جیل میں رکھنے کی ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے تاکہ الیکشن نہ لڑ سکوں۔ جج ہمایوں دلاور مجھ سے نفرت کرتا ہے، وہ مجھے سزا دینے کے لیے تیار تھا، اسی لیے میرا مقدمہ وہیں بھجوایا گیا۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کی ہدایت پر ہی جج ہمایوں دلاور نے مجھے سزا سنائی۔ مقدمات اسلام آباد ہائی کورٹ سے لاہور یا پشاور ہائی کورٹس منتقل کیے جائیں۔ عدالتی فیصلہ ہونے تک جسٹس عامر فاروق کو مقدمات کی سماعت سے روکنے کی بھی استدعا۔ چیئرمین تحریک انصاف کو ایک اور کیس میں گرفتار کرنے کی تیاریاں، لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے جناح ہاؤس حملہ کیس میں ڈی آئی جی انویسٹیگیشن کو چیئرمین تحریک انصاف کو گرفتار اور تفتیش کی اجازت دے دی۔ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن نے گرفتاری اور تفتیش کرنے کی درخواست کی تھی۔ آئین میں 90 دن میں انتخابات کا کہا گیا، آئین صدر کو اجازت دیتا ہے کہ 90 دن میں انتخابات کی تاریخ دیں۔ تحریک انصاف آج مشترکہ مفادات کونسل کے خلاف آئینی درخواست دائر کرے گی۔ پی ٹی آئی کے وکیل شعیب شاہین کی نیوز کانفرنس، بولے نگران سیٹ اپ الیکشن کے کچھ کام نہیں کر سکتا، مسائل کا حل سیاسی استحکام سے ہے جو بات چیت سے آئے گا۔ ملک میں مہنگائی بڑھ چکی ہے، پیٹرول 300 روپے لیٹر ہو چکا، ڈالر 320 میں بھی دستیاب نہیں، غریب آدمی کے کھانے کی اشیاء مہنگی ہو چکی ہیں، 1 لاکھ روپے کمانے والا اب گھر کے اخراجات پورے نہیں کر پا رہا۔ بٹ گرام میں چیل لفٹ واقعے کے بعد پولیس کا ایکشن، چیل لفٹ کا مالک اور آپریٹر گرفتار، مقدمہ درج کر لیا گیا۔ مقدمے میں کوتاہی برتنے کی 5 دفعات شامل، چیئر لفٹ کنٹرول روم کو بھی سیل کر دیا گیا۔ چیل لفٹ میں پھنسنے والے گل فراز کا کہنا ہے زندگی کی امید ختم ہو گئی تھی، اسکول کے بچے بہت پریشان تھے، ہمارے علاقے میں کوئی سڑک یا پل نہیں ہے، ہم اس طرح کی ڈولی سے بالکل مطمئن نہیں، لیکن یہ سفر ہماری مجبوری ہے، حکومت ہمارے علاقے میں سڑکیں اور پل بنائے۔ بجلی کی قیمت میں 5 روپے 40 پیسے فی یونٹ اضافے کی منظوری، اضافہ رواں سال کی چوتھی سہ-ماہی ایڈجسٹمنٹ کی مد میں کیا گیا۔ قیمتوں میں اضافے کا اطلاق لائف لائن کے الیکٹرک صارفین پر نہیں ہوگا۔ نیپرا کا کہنا ہے بجلی کی قیمت میں اضافے کی ریکوری ستمبر، اکتوبر اور نومبر کے بلوں میں کی جائے گی۔ بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں کے موجودہ ڈھانچے میں صارفین کو ریلیف ملنا ممکن نہیں۔ بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں کے لیے اسٹرکچر میں تبدیلی ناگزیر ہے۔ پورے کراچی کو صرف کے الیکٹرک دیکھ رہی ہے، حیدرآباد میں بیٹھ کر آپ دادو کو کیسے دیکھ سکتے ہیں؟ مونس الہی کرپشن اور منی لانڈرنگ میں ملوث، سرکاری ٹھیکوں کے عوض کیک بیکس اور گھپلوں سے متعلق مونس الہی کی نیب انکوائری رپورٹ سامنے آ گئی۔ رپورٹ کے مطابق پرویز الہی کے وزیر اعلیٰ پنجاب بنتے ہی مونس الہی کے اثاثوں میں اضافہ ہوا۔ انہوں نے اپنے فرنٹ مین عظمت حیات اور سہیل اصغر کے ذریعے ٹھیکوں کی مد میں کیک بیکس لیے۔ جولائی 2022 سے اپنے بینک اکاؤنٹس میں ملکی اور غیر ملکی بھاری رقوم جمع کروائی گئیں۔ جولائی 2022 کے بعد 72 ملین روپے سے 384 کنال سے زائد اراضی خریدی گئی۔ اراضی بظاہر کیک بیکس اور رشوت کی رقم سے بنائی گئی۔ مونس الہی نے اپنے والد کے چیف منسٹر کے عہدے کا غلط استعمال کیا۔ انہوں نے گجرات میں پسندیدہ کانٹریکٹرز کو ٹھیکے دلوا کر رشوت وصول کی۔ خیبر پختونخوا کے نگراں وزیروں کو قلمدان مل گئے، بیرسٹر فیروز جمال کا کھیل کو اطلاعات، ثقافت، سیاحت، آرکیولوجی اور میوزیم، احمد رسول بنگش کو خزانہ، ریونیو اور ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کے قلمدان دیے گئے، مسعود شاہ کو اسٹیبلشمنٹ، بین الصوبائی روابط، ارشاد کیسر کو جیل خانہ جات، آصف رفیق کو ماحولیات اور جنگلات، نجیب اللہ کو سائنس اور ٹیکنالوجی، محمد قاسم جان کو محکمہ تعلیم، عامر عبداللہ کو قبائلی امور کا محکمہ دیا گیا، سرفراز علی شاہ مواصلات، ظفر اللہ خان محکمہ آبپاشی کے وزیر ہوں گے۔ امریکی کانگریس کے رکن ڈیرن لہود کی چیئرمین سینٹ سے ملاقات، دو طرفہ تعلقات، تجارت اور پارلیمانی روابط میں اضافے پر تبادلہ خیال ہوا۔
चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी कहते हैं कि मुख्तलिफ शोबों में ताउन और इश्तराक पर अमरीकी हुकूमत के मशहूर हैं। अमरीकी कांग्रेसमैन का पुरअमन खित्ते के लिए पाकिस्तानी अवाम और अफवाज की कुर्बानियों का एतराफ़। लाहौर में मार्केट्स के औकात कार तब्दील। कमर्शियल मार्केट्स, मॉल्स, बेकरियां, दुकानें रात 11 बजे बंद होंगी। होटल्स, कॉफी शॉप्स रात 11 बजे बंद करने का हुक्म। 12:30 बजे तक डिलीवरी की इजाजत होगी। अस्पताल, लेबॉर्ट्रीज, पेट्रोल पंप्स, मिल्क शॉप, तंदूर खुले रहेंगे। जिला इंतजामिया का नोटिफिकेशन जारी। खिलाफ वर्जी पर सख्त कार्रवाई का हुक्म। भारत का खलाई जहाज चंद्रयान 3 चांद पर लैंड कर गया। भारत चांद के जनूबी हिस्से पर उतरने वाला दुनिया का पहला मुल्क बन गया। भारतीय स्पेसक्राफ्ट चांद के जनूबी हिस्से में उतरने वाला पहला मिशन। रूसी खलाई मिशन की चांद के जनूबी हिस्से पर उतरने की कोशिश नाकाम हो चुकी है। मॉनसून बारिशों का एक और स्पेल। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में तेज हवाओं के साथ बारिश। हब्स की छुट्टी हो गई। महकमा मौसमियात की 27 अगस्त तक बारिशें जारी रहने की पेशगोई। पेशावर, मर्दान, स्वाबी, नौशहरा समेत कई इलाकों में जल थल 1। पेशावर में 90 फीडर्स बंद होने से बिजली की सप्लाई मुअत्तल। उधर कराची में बहादुराबाद, सदर और दीगर इलाकों में हल्की बारिश। मौसम खुशगवार हो गया।